भी ज़ेरे गर्दिश हैं। पीटीआई के सीनियर रहनुमाओं की जानिब से ट्वीट भी किया गया है और मौके पर भी कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद है। आप क्या कहेंगे कि जो ब्यूरोक्रेसी में चेंजिंग की गई है, क्या ये उसका लाहे अमल है? देखें, बुनियादी तौर पर ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट बनाई गई है, ये इलेक्शंस के लिए नहीं बनाई गई और इसका मकसद ही यही था कि ये इसको तूल दे सके, मुलतवी कर सके इलेक्शंस को और इमरान खान के खिलाफ कोई इस किस्म की कार्रवाई की जाए, उन्हें सिस्टम से निकाला जाए, उनको गिरफ्तार किया जाए। तो ये क्योंकि एक आसाबी जंग है और पूरे मुल्क में एक दहशत की फजा कायम करना है ताकि लोग बाहर ना निकलें, लोग डर जाएं, लोग इलेक्शन का मुतालबा ना करें, क्योंकि इस वक्त इंतहाई अनपॉपुलर है पीडीएम की गवर्नमेंट और जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें लगता नहीं है कि ये इलेक्शन के लिए जा रहे हैं। इन्होंने मर्दमशुमारी का भी नोटिफिकेशन कर दिया है। तो ये बेसिकली ये उसी सिलसिले की एक कड़ी लगता है और ये इस वक्त लोग भी जमा हैं और ये बात भी हो रही है, ज़राए भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि इस बात का इम्कान है कि उनको पकड़ लिया जाए, उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। अब देखना ये है कि कैसे ये चीज़ें अनफोल्ड होती हैं, बट लगता ऐसे ही है कि कुछ ना कुछ चीज़ें जो हैं वो पक रही हैं। सही। अच्छा समी इब्राहिम साहब, ये भी बताइएगा कि ये क्या हुकूमत जो है सिर्फ पीटीआई की पॉपुलैरिटी से खौफजदा है या फिर पीटीआई की जानिब से जो इलेक्शन करवाने का मुतालिबा किया जा रहा है और आज जिस तरह से निगरान वज़ीर आला के खिलाफ पीटीआई की जानिब से एहतजाज भी किया गया और पिटीशन भी दायर की जाएगी कल, तो क्या या ये उसका रद्द अमल है? देखिए, ये कोई निगरान वज़ीर आला के खिलाफ एजिटेशन का ये रद्द अमल नहीं है। आप इसको देखें कि ये बेसिकली ये सारा जो मामला है, निगरान वज़ीर आला तो एक फेस है सामने और ये तो पीछे जो है जो कुव्वतें हैं जो स्टेटस को रखना चाहती हैं, ये तो वो लोग इसके पीछे हैं और ये नज़र आ रहा था। अब ये क्योंकि आज जो लाहौर में बड़ा एहतजाज हुआ और पिंडी में अब एहतजाज होना है, फिर फैसलाबाद में एहतजाज होना है, तो ये एक उस चीज़ को ताकि ये कंट्रोल से बाहर ना हो जाए, लोगों को खौफ व हरास जो है वो फैला दिया जाए, तो इसलिए ये सब कुछ किया जा रहा है जो मुझे लगता है। लेकिन ये कामयाब नहीं होगा, लोग इस पर रिएक्ट करेंगे, लोग इसको रिजेक्ट करेंगे और ये अगर कोई समझता है कि वो डरा धमका कर ये सारा मामला अपने हक में कर लेगा तो ऐसा मुमकिन नहीं है। ये वही गलती है जो माजी में होती रही। इमरान खान एक इंतहाई पॉपुलर लीडर हैं, तहरीक इंसाफ एक इंतहाई पॉपुलर जमात है और लोग इंतखाबात चाहते हैं। जो हुकूमत इस वक्त मुसल्लत है वो उसको मैंडेट हासिल नहीं है, ये एक झूठी इस लिहाज से हुकूमत है। तो जिस तरीके से स्पीकर ने एक्ट किया है, जैसे इलेक्शन कमीशन एक्ट कर रहा है, जैसे ये केयर टेकर्स लगाए गए हैं, जिस तरीके से इक्तिसादी सूरत हाल को बिगाड़ा गया है, तो इसके पीछे कोई बिगर गेम लगती है और इमरान खान इस राह में इसके लिए एक रुकावट है बीच में, क्योंकि वो बार बार ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान को बचाने के लिए वो हर काम करने के लिए तैयार हैं। तो ये वो चीज़ें सारी अनफोल्ड हो रही हैं। इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। बजाय इसके कि कौम इंतखाबात की तरफ जाती, ये एक ऐसी हुकूमत को मुसल्लत रखने की कोशिश है जो अनपॉपुलर है, जिसका एजेंडा बैरूनी एजेंडा है। तो अब लोग भी इकट्ठे हो रहे हैं ज़मान पार्क में और ये अब फाइनल मार्का है इसमें। जैसे इमरान खान साहब ने भी कहा अपने खिताब में कि लोगों को निकलना होगा, लोगों को अपने हकूक के लिए निकलना होगा, क्योंकि अब आप देखें ना निगरान वज़ीर आला जो हैं, ये जिस तरीके से इनकी वीडियोस चल रही हैं, जिस तरीके से इनका कुर्ब है, कभी नवाज शरीफ के साथ, कभी शहबाज के साथ, कभी आसफ जरदारी के साथ, कभी और ताकतवर लोगों के साथ, तो ये निगरान ऐसा बंदा कैसे निगरान वज़ीर आला बन सकता है? तो ये तो कोई इलेक्शन कराने के लिए तो ये वज़ीर आला नहीं बने या ये हुकूमत नहीं आई, ये हुकूमत, इसका एजेंडा कुछ और है और अब वो सूरत हाल जो है अनफोल्ड हो रही है और वेरी सैड। ठीक है। अच्छा समी इब्राहिम साहब, ये भी बताते चलें कि क्या पीटीआई की जानिब से इमरान खान की जानिब से कहा गया था कि सड़कों पर आएंगे, अब ये मतलब लास्ट मोमेंट है और हमें अपनी जो है नकलो हरकत वो तेज़ करनी होगी, तो क्या ये उसका रद्द अमल है कि जो इमरान खान की गिरफ्तारी की गर्दिश खबरें जो है वो ज़ेरे गर्दिश हैं?
عمران خان نے تو پرامن جدوجہد کی بات کی ہے. انہوں نے اپنی تقریروں میں بھی کہا کہ میں نے 25 مئی کو بھی جو واپسی کا فیصلہ کیا تھا وہ اس لیے کہ میں کوئی خون خرابہ نہیں چاہتا, تو میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں چاہتا. تو ابھی بھی انہوں نے جو احتجاج کی بات کی ہے وہ پرامن احتجاج کی بات کی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو آج بھی احتجاج ہوا لاہور میں, اس میں بڑے لوگ بہت پرامن تھے. تو کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے. احتجاج کرنا تو پاکستان کا آئین جو ہے اور پاکستان کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے, کسی بھی آپ چیز پر احتجاج کر سکتے ہیں. تو یہ تو کوئی غیر قانونی کو کام نہیں کیا ابھی تک, کوئی اس طرح کا کچھ انہوں نے نہیں کہا. یہ تو حکومت, اگر آپ عمران خان کو گرفتار کرتے ہیں, پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھاتے ہیں, 25 مئی کو جنہوں نے ظلم کیا, لوگوں کو ٹیئر گیس کی, ان کو آپ دوبارہ آفیسر لگا دیتے ہیں, پرچے درج کرتے ہیں, لوگوں کو ڈراتے ہیں. چودھری پرویز الہی صاحب نے کہا کہ آلریڈی گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں. تو پھر اس کے بعد لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں, تو اس ریئیکشن کو بھی آپ اس کا ملبہ پی ٹی آئی پہ تو نہیں ڈال سکتے. تو یہ تو کوئی کسی طرح کا قانون پی ٹی آئی کے ورکرز نے یا قائدین نے اپنے ہاتھ میں نہیں لیا. تو یہ ان کی اپنی نروسنس ہے, یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں, یہ خوفزدہ ہیں کہ لوگ نکل آئیں گے باہر تو ہم کہاں جائیں گے. تو یہ پریمپٹیو, اسی لیے پہلے یہ عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں, ان کو ناک آؤٹ کرنا چاہتے ہیں ٹیکنیکلی. اور مریم نواز کیونکہ آنے والی ہے تو چاہتے ہیں کہ بس یہ میدان صاف ہو اور وہ ایک جھوٹا سچا یہاں پر یہ وہ قائم کریں, امپریشن قائم کریں. تو یہ جلسوں نے ثابت کر دیا کہ لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں, پاپولر پارٹی ہے. یہ ڈرانے دھمکانے کے دن اب گزر گئے, اب اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. صحیح. اچھا سمی ابراہیم صاحب یہ بھی بتائیں کہ ابھی جو موجودہ ملکی صورتحال ہے, ڈالر استحکام پر نہیں ہے, پیٹرول بھی مہنگا ہے, کل جس طرح سے بجلی کا بریک ڈاؤن رہا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی صورتحال ہے, جو معاشی صورتحال ہے, اس صورتحال میں اگر اس طرح کی خبریں کہ پی ٹی آئی کے لیڈر کی گرفتاری کی خبریں جو ہے وہ گردش میں آئیں, تو کیا یہ مزید عدم استحکام نہیں کریٹ کیا جا رہا ملک میں؟ بالکل. اگر آپ بجائے الیکشن کروانے کے عمران خان کو آپ گرفتار کر کے یہ سمجھتے ہیں, یا پی ٹی آئی کے لوگوں کو, ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو گرفتار کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ آپ صورتحال پہ قابو پا لیں گے, تو یہ آپ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ یو آر لیونگ ان فولز پیراڈائز. یہ اس طرح سے نہیں حل ہونے والا. اس وقت پاکستان جو ہے وہ بڑے مسائل میں گھرا ہوا ہے. پاکستان کی معیشت کے بڑے مسائل ہیں, اندرونی بیرونی خطرات ہیں, ایک طرف دہشت گردی کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں. تو آپ بجائے اس کے کہ ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے قوم میں اتفاق پیدا کریں, انتخاب کروائیں اور ایک پاپولر حکومت کو لے کے آئیں جو عوام کی نمائندہ ہو تاکہ وہ مسائل کا حل کر سکے, آپ مزید ڈیوائیڈ کر رہے ہیں. آپ پاپولر پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں. آپ کو ایسٹ پاکستان کی جو سپریشن ہوئی اس سے آپ نے سبق نہیں سیکھا, بعد کے کئی واقعات ہوئے اس سے آپ نے سبق نہیں سیکھا. آپ طاقت کے نشے میں بدمست ہاتھی کی طرح آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ہر چیز کو رون دیں گے. ایسا نہیں ہوگا. لوگ نوجوان آپ دیکھیں اس وقت زمان پارک پہ لوگ رات کے اس پہر اکٹھے ہیں, اور جہاں جہاں سے خبریں آ رہی ہیں لوگ آ رہے ہیں. اور اگر یہ اس طرح انہوں نے کیا تو اس پہ بڑا ایک ریئیکشن ہوگا. ابھی تک ریئیکشن اس طرح کا نہیں ہوا کیونکہ پی ٹی آئی نے کال نہیں دی. عمران خان قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہ رہے تھے, نہ ہی ابھی وہ چاہتے ہیں کہ کوئی غیر قانونی کام ہو. لیکن اگر اس طرح کی گرفتاریاں, اس طرح کا ظلم اگر یہ جاری رہے گا اور ہماری عدالتیں اور ہمارے طاقت